बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं कामरान अरशद हूँ। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि हर आने वाली वीडियो का लिंक आपको मिल सके। आज की कुछ आम खबर है। 62(1)F क्या है और सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त के क्या मामला चल रहे हैं उस पर मैं आपसे बात करना चाहता हूँ। 62(1)F वो है जिसमें नवाज शरीफ साहब को ताहयात नाअहल किया गया और अब उनका ये केस लगा हुआ सुप्रीम कोर्ट में, जिसमें 4 समातें मुकम्मल हो चुकी हैं। 7 रुकनी बेंच ये समात कर रहा है, लाइव उसकी टेलीकास्ट आ रही हैं और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के कुछ बड़े अहम निकात उन्होंने उठाए और अहम सवालात के उस पर आपसे बात करना चाहता हूँ। लेकिन अभी सबसे पहले जो मैं अपना ओपिनियन आपसे शेयर करने जा रहा हूँ, तो मुझे ये क्लियर नज़र आ रहा है कि नवाज शरीफ साहब चौथी मरतबा पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बनने जा रहे हैं। अब ये कहा जा सकता है क्योंकि 62(1)F की वजह से वो ताहयात नाअहल किए गए और जितने भी मामलात रहे, नवाज शरीफ साहब का ये सारा मामला एक पूरे प्री प्लान तरीके से मंतकी अंजाम तक पहुंच रहा है, उनकी शेरवानी के करीब पहुंच रहा है। तो अब नवाज शरीफ साहब फिर पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बनने जा रहे हैं। आप तो ये कहेंगे कि आप ऐसा क्यों कह रहे हैं, आपको क्यों ऐसा लगता है? क्योंकि उसकी वजह ये है कि नवाज शरीफ साहब अकेले ही इस वक्त मैदान में हैं और कोई मैदान में नहीं है वज़ारत उज़्मा के लिए। अब केस इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में है और 7 रुकनी बेंच इसकी समात कर रहा है। 4 समातें हुई, मुल्क के बेहतरीन जजेस, सबसे बड़े जज के सरबराही में बेहतरीन जजेस वहाँ मौजूद हैं। लाइव नशरियात उसकी आ रही हैं, काबिल तरीन वकला उनके सामने मौजूद हैं जो आर्ग्यू कर रहे हैं, आर्ग्यूमेंट कर रहे हैं। लेकिन हालात और जो आर्गूमेंट्स हैं और जो रिमार्क्स हैं, अगर हम उसका एनालिसिस करें तो नवाज शरीफ साहब ही वज़ारत उज़्मा पर पहुँचते नज़र आ रहे हैं। लेकिन ये ऐसा क्यों हो रहा है? ये नवाज शरीफ साहब के साथ ही ऐसा क्यों होता है, बाकी किसी आम बंदे के साथ ऐसा क्यों नहीं होता? तो ये $1 मिलियन सा सवाल है। क्योंकि इंसाफ जो लफ्ज़ है, इंसाफ हर एक की अपनी तौजीह है, हर एक की अपनी तशरीह है। इमरान खान साहब की बात करें तो वो कहेंगे कि उन्हें इंसाफ नहीं मिल रहा अदालतों से। नवाज शरीफ साहब की बात करें तो वो कहते थे कि मुझे अदालतों से इंसाफ नहीं दिया गया। इस वक्त आपको पता है एक और साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान जुल्फ़िकार अली भुट्टो का रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट में मौजूद है। पीपल्स पार्टी कहती है कि हमें इंसाफ नहीं दिया गया, हमारे 2 वज़राए आज़म को घर भेज दिया गया। तो तमाम तर जो मलबा है वो अदलिया पर डालते हैं, जुडिशरी पर डालते हैं और हर एक के इंसाफ की अपनी अपनी तौजीह है। वकला की बात करें तो वो भी डिवाइड है, तकसीम नज़र आती है उनमें भी। तो ये किस तरह के हालात और वाक़यात हैं ये तो अब अल्लाह ही बेहतर जानता है। लेकिन हर एक अपने अपने जहन और दानिश के मुताबिक आइन की तशरीह करता है, अपने अपने आइन की तशरीह की जाती है और उसके बाद अपनी अपनी ही तौजीह पेश की जाती है। तो कुछ आपसे शेयर करते हैं कि 4 समातों में क्या हुआ और फ़ैसला महफूज हो चुका है। अब ये फ़ैसला कभी भी आ सकता है, किसी भी वक्त आ सकता है। तो जब फ़ैसला आएगा, फ़ैसला यही होगा कि ताहयात नाअहली 5 साल की मुद्दत तक होगी और कोई भी बंदा ताहयात नाअहल नहीं होगा, जो नाअहली है वो सिर्फ 5 साल की मुद्दत तक होगी। तो ये मुझे लगता है कि ये फ़ैसला आएगा क्योंकि हालात के मुताबिक है। अब जब ये फ़ैसला आ जाएगा तो नवाज शरीफ साहब के लिए मैदान साफ़ है, वो अकेले ही पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बनेंगे। उसके बाद वो हालात और वाक़यात को देखते हुए, उसकी पल्स को समझते हुए आगे बढ़ेंगे। लेकिन क्या आम आदमी को भी ऐसा इंसाफ मिलता है? नहीं। आम आदमी को भी इतना रिलीफ और फेवर्स मिलती हैं? नहीं। क्या आम आदमी के साथ भी ऐसा ट्रीट किया जाता है जैसा इस मुल्क की अशराफिया के साथ किया जाता है? नहीं। ये जो सवाल हैं ये हमें ख़ुद से भी पूछने हैं, क्योंकि जब जितनी सियासी जमातें अपना मंशूर लेकर इलेक्शन में आती हैं, लोगों के करीब जाती हैं, लोगों से डिस्कशन करती हैं, तो वो आपको मालूम है कि वो अपना मंशूर लेकर आती हैं। लेकिन क्या कभी किसी वोटर ने उनसे ये पूछा जब वोट मांगने आए कि ये आपका मंशूर है, इसमें से आपने ये क्यों नहीं किया? नहीं पूछा, क्योंकि हमारी ग्रूमिंग ही नहीं हुई, हमारी काउंसलिंग ही नहीं हुई कि हम अपने जो उम्मीदवारान हैं, इलेक्शन जो लड़ते हैं, उनसे पूछें कि भाई आपने ये जो आपका मंशूर है, इस मंशूर को देखते हुए आपने क्या किया है। तो इतनी तो अभी हुई नहीं है, मैच्योरिटी आई भी नहीं है, पॉलिटिकल मैच्योरिटी की बात कर रहा हूँ। तो खैर ये सब ऐसा ही चलेगा। आगे चलते हैं। फ़ैसला महफूज हो चुका है और मैंने आपको पहले अर्ज़ कर दिया कि मुझे जो लगता है वो फ़ैसला यही आएगा कि नाअहली 5 साल तक होगी। तो नवाज शरीफ साहब आ जाएंगे दोबारा, उनकी जो आखिरी रुकावट है वो दूर हो जाएगी। अब वो सिर्फ एक फ़ैसले की दूरी पर है। इस वक्त वैसे वो खुश भी बहुत होंगे, उनको ज़ाहिर है, उनको पता है कि अब उन्होंने शेरवानी पहननी है। अब उनको क्यों पता है ये आपको भी पता है, खैर उसमें मैं नहीं जाता।
ہم نواز شریف صاحب دھلدھلا کر شفاف ہو کر سارے داغ اپنے مٹا کر دوبارہ سے ایک کالی شیروانی سے بتن کریں گے. پہلے قومی ترانہ ہوگا, اس کے بعد تلاوت کلام پاک ہوگی, نعت شریف ہوگی, اس کے بعد قومی ترانہ ہوگا, پھر حلف ہوگا, پھر قومی ترانہ ہوگا. نواز شریف صاحب کو گارڈ آف آنر دیا جائے گا اور وہ وزیر اعظم ہاؤس میں جائیں گے. پھر طارق فاطمی ہوں اور خواجہ آصف, خواجہ سعد رفیق, رانا تنویر حسین, یہ سب لوگ ان کی احسن اقبال, ان کے خرم دستگیر خان, تو یہ سب لوگ ان کی کیبنٹ میں آ جائیں گے. پھر عابد شیر علی ہیں, رانا ثناء اللہ ہیں اور ملک احمد خان ہیں, ان سب کو ایڈجسٹ کیا جائے گا. یہ سب وزارتیں انجوائے کریں گے اور ہم پھر انتظار کریں گے کہ اب جو آنے والی گورنمنٹ آئے گی تو حالات بہتر ہو جائیں گے. تو یہ سارا سینیریو کریٹ ہونے چاہ رہا ہے. خیر چوتھی بار وہ وزیر اعظم بنیں گے اور ملک کی جو سب سے بڑی عدالت, سب سے بڑے جج, ان کے ریمارکس بھی میں آپ سے شیئر کر دیتا ہوں. چیف جسٹس صاحب یہ کہتے ہیں کہ تا حیات نااہلی اسلام کے خلاف ہے. جی ہاں, انہوں نے کہا کہ تا حیات نااہلی کا سفر رہی ہے اسلام کے خلاف ہے. توبہ کا موقع ملنا چاہیے. کوئی شخص اگر کوئی جھوٹ بولے اور وہ توبہ طائب کر لے, معافی مانگ لے, تو پھر اس کو چانس دینا چاہیے. وہ نہ اب ہمارے ہاں جو یہ قانون ہے اس میں وہ نااہل ہو جاتا ہے. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ توبہ کرنے کے بعد واپسی ہونی چاہیے. انسان برا نہیں, اس کا جرم برا ہوتا ہے, اس کے اعمال اسے برا یا اچھا بناتے ہیں. اور 62F انسان کو برا کہتا ہے, لہٰذا میری نظر میں یہ شق ہی ختم ہو جانی چاہیے. بالکل ٹھیک ہے, چیف جسٹس صاحب کی جو اپینین ہے انہوں نے کہا ہے کہ جی 62F میں یہ شق ہی ختم ہو جانی چاہیے. تو اس کا مطلب ہے کہ ہر بندہ الیکشن لڑ سکتا ہے, کوئی بھی گناہ کرے اور اس کے بعد وہ توبہ کر لے. اور اگر وہ نواز شریف ہوں, عمران خان ہوں, آصف زرداری ہوں, مولانا فضل الرحمان ہوں یا اور کسی پارٹی کے سربراہ ہوں, تو ان کو تمام معافی ملنی چاہیے. باقی جو عام آدمی ہے جو 10,000 کی چوری کر کے اندر بیٹھا ہے, جس کے پاس وکیل کرنے کے پیسے نہیں ہیں, جس کے پاس کھانے کو روٹی نہیں ہے, اور وہ 10,000 کی چوری کر کے بیٹھا ہے, وہ بھی گناہ. لیکن ان کے ساتھ یہ ہمارا قانون اس طرح سے نمٹتا نہیں ہے. ایک بائک, اگر میں بائک پہ جا رہا ہوں اور میرے ناکے پر بائک روک لی جاتی ہے, تو میں ان کو کہتا ہوں یہ میری بائک ہے لیکن اس کے کاغذات گھر میں ہیں, تو وہ مجھے موقع نہیں دیتے. وہ میری بائک کو بند کرتے ہیں کہ بھائی آپ نے یہ پروف کرنا, چاہے میں 100 بندے لے آؤں وہاں پر کہ یار یہ اسی کی بائک ہے, یہ اسی کی بائک ہے, اور وہ کیا بھی سچ رہے ہوں, لیکن پولیس کہتی ہے کہ نہیں جی آپ ڈاکیومنٹس دکھائیں تو پھر آپ بائک لے جائیں. پھر وہ بائک کو بند کر دیتے ہیں. ایک عام آدمی کی بائک بھی وہ واپس گھر لے کر نہیں آ سکتا, یہاں تک کہ اتنے بندوں کو وہ ریفرنس بھی دیتا ہے, وہ بتاتا ہے, سارے بتاتے ہیں کہ بائک کسی کی ہے, لیکن وہ نہیں مانتے. وہ کہتے ہیں جی بائک بند ہوگی, بائک اب آپ کو عدالت سے ملے گی, جو بھی ان کا ایک پروسیس ہوتا ہے. لیکن یہاں پر سب کچھ ہو جاتا ہے اشرافیہ کے لیے, عدالتیں بھی کھلتی ہیں, انصاف بھی ملتا ہے. پھر یہ لوگ کریکٹر اسیسینیشنز بھی کرتے ہیں, یہ نااہل بھی ہوتے ہیں, پھر 4 سال باہر رہتے ہیں, اور جب ڈیل ہو جاتی ہے تو واپس آ جاتے ہیں. اس کے بعد اب انصاف ان کا منتظر ہے, فیصلہ محفوظ ہو چکا ہے اور اب بہت جلد ان کو انصاف فراہم کر دیا جائے گا. اس کے بعد وہ وزارت عظمیٰ کا حلف اٹھائیں گے, اور حلف اٹھانے کے بعد چوتھی بار نواز شریف صاحب پاکستان کے وزیر اعظم پاکستان بنیں گے اور ملک کی باغ دوڑ کو سنبھالیں گے. بجلی پاکستان میں آ جائے گی, 6 مہینے کے اندر اندر بجلی آ جائے گی, شہباز شریف صاحب کہتے تھے. اس کے بعد IMF کو, کشکول کو یہ نواز شریف صاحب توڑ دیں گے, امن و امان قائم ہو جائے گا, پولیس کلچر بالکل ہی بدل دیا جائے گا, پٹوار سسٹم بالکل ختم کر کے کمپیوٹرائز کر دیا جائے گا. جابز, اتنی جابز کریٹ ہوں گی کہ آفس کے بعد لکھ دیا جائے گا کہ نو ویکینسی, کیونکہ جاب ساری فل ہو چکی ہیں. تو تعلیمی نظام بہت اوپر چلا جائے گا. سپر کمپیوٹر جس طرح انڈیا نے بنا لیا, ہم IT میں بہت زیادہ آگے چلے جائیں گے, اور نواز شریف صاحب یہ سارے کام کریں گے. خیر اپنے آنے والے ولاگ میں مزید آپ سے گفتگو کریں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی, مجھے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.